انجمن حسینیہ بلوا گھاٹ جونپور کے ممبران سے گزارش ہے کہ براہ کرم دستے کو تھوڑا سا آگے بڑھا لیں، جگہ کافی ہے۔ شہر جونپور کی مشہور و معروف انجمن انجمن حسینیہ بلوا گھاٹ جونپور، حسینیہ بلوا گھاٹ جونپور۔ آپ لوگ پھیل جائیے بھائی، حضرات میں چاہتا تو میں یہ بات پوڈیم کے مائک سے کر سکتا تھا، لیکن یہاں پہ آنا ضروری ہے، سمجھا میں نے، اس لیے کہ اس مائک کی کنیکٹیوٹی جونپور اعزاز ڈاٹ کام اور دیگر آئی آئی این اور دیگر جو لوگ اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ بنارس کے عزادار بنارس میں بیٹھ کے اس شب داری کو لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں، اس لیے مجھے اس مائک پر آنا پڑا، ورنہ یہ گفتگو میں وہیں سے کر سکتا تھا۔ بس ایک چھوٹا سا اعلان ہے، چونکہ ماشاءاللہ بہت بڑا مجمع ہے اس وقت، انجمن کے لوگ بھی موجود ہیں، دست بستہ گزارش اس چھوٹے سے اعلان کے لیے کہ 18 ستمبر یعنی 21 صفر کو صبح 9 بجے مفتی محلے میں میرے بہنوئی، میری چھوٹی بہن کے شوہر حسن جواد مرحوم تسکین بھائی کے 40ویں کی مجلس ہوگی۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے ہاتھ جوڑ کے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کریے، اور حالانکہ مجھے یہ بھی اطلاع ملی کہ جونپور میں اس تاریخ میں بہت ساری مجلسیں ہیں، لیکن ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ آپ سے گزارش کرے، اس لیے میں بھی کر رہا ہوں، اب وہ میرا نصیب ہے کہ کتنے لوگ آ جاتے ہیں مجلس میں۔ بس یہ اس مجلس کو خطاب فرمائیں گے عالی جناب مولانا مرزا جعفر عباس صاحب، جو لکھنؤ سے تشریف لا رہے ہیں، اور خصوصاً اس مجلس میں سوز خانی کے جو فرائض انجام دیں گے، وہ سرزمین جونپور پر پہلی بار تشریف لائے ہوئے سوز خان جناب شکیل صاحب اور جناب نایاب صاحب سوز خانی کے فرائض انجام دیں گے، جو اس وقت ہمارے دیگر شعرا باہر سے تشریف لائیں گے۔ مقامی کی فہرست دراصل میں جو مختصر کرنی پڑے گی یا نہیں بھی رکھنی پڑے گی، بس باہر سے جو لوگ آئیں گے وہ تعزیتی نظم پیش کریں گے،
और अंजुमन अज़ाए हुसैन बनारस, ये नौहखानी और सीनाजनी करेगी। मैं आपसे फिर एक बार गुजारिश कर रहा हूँ कि मेरे बहनोई की चेहरों की मजलिस में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शिरकत करें और सवाब दारैन हासिल करें। एक बार सूरह हम्द और तीन बार सूरह इखलास पढ़कर सैयद हसन जवाद तस्कीन मरहूम इब्ने जनाब जवाद अब्बाद मरहूम की रूह को बख्श दीजिए। हुसैनिया बलवा घाट जौनपुर, इसके बाद सरजमीन ककरौली मुजफ्फरनगर से तशरीफ लाए हुए नौए खान जनाब काशिफ ककरौलवी बारगाह सैयदुश शुहदा में नोहा पेश करेंगे और काशिफ ककरौलवी के फौरन बाद अंजुमन हैदरी आलम खां, अंजुमन हैदरी के बाद अंजुमन सज्जादिया मुफ्ती महल्ला जौनपुर और अंजुमन सज्जादिया के बाद अंजुमन अब्बासिया फैज़ाबाद बारगाह इमाम में खराज अकीदत पेश करेगी। मसरूफ़ मातम है अंजुमन हुसैनिया बलवा घाट जौनपुर। हज़रत सलाम हसन फतेहपुरी साहब का अंजुमन रोशनिया वेस्ट रोड बलवा घाट पेश करने जा रही है। अज़्म शह को अज़्म ज़ैनब का सहारा मिल गया। हज़रत ज़मीन करबला यूँ तो मौला हुसैन से पहले कर्ब और मुसीबत का वायस थी। मेरे मौला ने ज़मीन करबला पे अपना पांव रखा और ज़मीन करबला क्या से क्या हो गई, मतलब आपके समातों के हवाले है और ख़ास कर हमारे बड़े भाई आरशी भाई जो हर मुकाम पर हर मोड़ पर हम लोगों का हौसला देते हैं और बहुत हौसला देते हैं। इनसे बड़ी मोहब्बत है, बड़ी कुर्बत है हम लोगों को, ख़ास कर मिसरे पे दार भाई से चाहिए। समाज फरमाएंगे आप लोग, मतलब इंशाल्लाह भाई ज़रा वॉल्यूम खोल दें कि जूकों को बढ़ा दें, माइक में तो कोई दमी नहीं आ रहा तो गायब हो जा रहा है, कुछ तो इसमें रहम करिए। हाँ हेलो, खोल दीजिए भाई। शोहरत मिली जन
नत कदर जो मिल गया आलमी शोहरत मिली, जन्नत का दर्जा मिल गया, क्या बात है। आलमी शोहरत मिली, जन्नत का दर्जा मिल गया, सारी दुनिया की, सारे आलम की शोहरत मिली। बताओ रे खास मंदा समाज के हवाले से। आलमी शोहरत मिली, जन्नत का दर्जा मिल गया, मिल गया। आलमी आलमी शोहरत मिली, जन्नत का दर्जा मिल गया आलमी। सारे आलम की शोहरत मिली करबला को, मतलब समाज फरमाइए, बहुत बड़ा मतलब है। जन्नत का दर्जा मिला, कब मिला? मिल गया आलमी, कब मिला होगा? सारे मिसरे में देखेंगे। मिली जन्नत का दर्जा मिल गया आलमी शोहरत कहने निप गया भाई। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह। मिल गया आलमी शोहरत मिली, जन्नत का मिल गया।
سماعتوں کے حوالے حضرات. Bala.
के लिए ये शेर है हजरत, सारे अदादारों के लिए ये शेर है। बड़े भाई देखेंगे, मिल
ہمارے شہر کی مشہور و معروف انجمن انجمن حسینیہ بلوا گھاٹ جناب حسن فتح پوری آبدی صاحب کا کلام پیش کر رہی ہے. یہ بھی جناب عباس کے حوالے سے یہ بھی شعر سماعت فرمائیں انداز میں بڑا شعر کرتے ہوئے. بہترین کلام کو اپنے انداز میں پیش کرتے ہوئے
انجمن کے فوراً بعد جناب قاسم کترول بھی جو ہے نعوہ پیش کریں گے. صاحب کا گروہ جو ہمارے بغل میں دائرے آ چکے ہیں یہ ایک نام پیش کریں گے. جناب ڈاکٹر سورت جوہرپوری صاحب کا نام پیش کریں گے. بالا
देखिए अभी बहुत हसास शेर पेश करने जा रहे हैं हजरत, समाज फरमाइएगा बीबी सकीना के हवाले से हजरत तसव्वुर शर के हजरत साहब औलाद का मजमा हजरत शेर मिला गया हमारे कर्मला
خطے کا بند سماعت فرمائیں گے. یہ سلام سلام و نوحہ عالم شہرت ملی حسن فتح پوری صاحب کا آپ سماعت فرما رہے تھے.